आज शहर हैदराबाद में मुस्लिम लीडर्स कॉन्फ्रेंस के यहाँ अमल में आया और ख़ास तौर पे आज अमीर हिंद और अमीर दक्कन के लिए, ख़ास तौर पे तेलंगाना के लिए और आंध्र के लिए दो हजरात को मुंतखब किया गया और वो तमाम अब दोनों से आप इंटरव्यू लेंगे। ख़ास बात यह है कि आज का मकसद ये है कि मुसलमानों में हिंदुस्तान के अंदर जो तंजीमी सतह में हम अतराफ़ में इंडिविजुअल अपना काम कर रहे थे, अब एक जगह एक साथ होकर काम करने का एक सिलसिला शुरू हुआ है। आने वाले अगस्त में स्टेट का एक बहुत बड़ा कॉन्फ्रेंस होगा तेलंगाना के लिए और उसी की तरह 2024 में दिल्ली के अंदर नेशनल कॉन्फ्रेंस होगा। ये दो कॉन्फ्रेंसों की तैयारी के लिए आज का ये इजलास और अमीर का मुंतखब और शहर ख़ास तौर पर तेलंगाना और आंध्रा के अमीर के लिए मुंतखब किया गया। तो मैं चाहूँगा कि नेशनल और आंध्रा और तेलंगाना के जो अमीरों का मुंतखब हुआ और साथ ही साथ हमें कन्वीनर्स की हैसियत से ऑलरेडी वुमेंस विंग के कन्वीनर्स के लिए हुआ था और बेकू स्टेट के कन्वीनर्स के लिए ऑलरेडी बेकू, अब ये अमीर के हाथ के अंदर है कि अमीर स्टेट और नेशनल के ये लोग दोनों के लिए के अमीर हिंद बनाया गया है और आंध्र और तेलंगाना के लिए हमारे सूफ़ी साहब को मुंतखब किया गया है। तो मैं चाहूँगा कि दो शख्सियतों की सरपरस्ती में यहाँ से ये कारवां चलेगा। हमें उम्मीद है कि आने वाले 2 से 3 साल के अंदर पूरा हिंदुस्तान के मुसलमान 30 करोड़ मुसलमान एक प्लेटफॉर्म पर ठहरेंगे और अपना मौका हम तय करेंगे। इसी के लिए आज का इजलास लिया गया। तंजीम का मकसद सिर्फ मुसलमानों की खिदमत के लिए है या कुछ और? नहीं साहब, हमारे 3 मकसद है। इस तंजीम के 3 मकसद है। एक तो सियासी तौर पर अपना मुकाम हासिल करना और हमें साझेदारी चाहिए ना कि ताबेदारी चाहिए, और दूसरा हमारे अहम ये है कि हमारी जो इकनॉमिकल हैसियत से इंतहाई अबतर होते जा रही है उसको किस तरह से आगे बढ़ाए और साथ ही साथ हम एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम में हम किस तरह आगे बढ़े, सरकारी नौकरियों से लेकर कंपनियों की नौकरियों को किस तरह मुसलमानों में लाया जाए। तो ये तालीमी शोबों से लेकर हम 40 शोबों के अंदर ये ऑर्गेनाइजेशन काम करेगा। 40 शोबों के अंदर एक छोटे कंस्ट्रक्शन लेबर से लेकर एक प्रोफेशन की हैसियत से प्रोफेसर तक इसके अंदर शामिल किया जाएगा। ये विंग्स 40 विंग बन के आने वाले वक्त में हो सकता है कि ये 100 से ज़्यादा विंग बने और आने वाले वक्त में तमाम के तमाम को जोड़ा जा सके। पहले तो मैं अली जनाब बाखरी साहब और खैरुद्दीन सूफ़ी साहब का बेहद ममनून और मशकूर हूँ और जितने शुरका यहाँ पर जिन्होंने शिरकत की इस मकसद के तहत कि मुसलमानों के हालात किस तरीके से दुरुस्त किए जाएँ, मुसलमानों को किस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा सहूलतें बहम फहम पहुँचाई जाएँ, इस ज़िमन में ये इस मीटिंग का इनेकाद अमल में आया था। मुझे बड़ी मसरत और ख़ुशी इस बात की है कि मुझ जैसे नाचीज़ को आप लोगों ने इस काबिल समझा कि मैं मुसलमानों की खिदमत कर सकूं, मुल्क और कौम की खिदमत कर सकूं। इस स्टेज से आप तमाम मीडिया चैनल वालों से इस बात की मैं सारे मुसलमानों से और तमाम हिंदुस्तान के अवाम से इस बात की मैं गुजारिश करना चाहूँगा कि हम सब एक प्लेटफार्म पे आते हुए जो बिखरे हैं, एक जो मुंतशिर हैं, एक प्लेटफार्म पे आते हुए तमाम मुतालबात को गांधीयाई उसूलों पर अमल करते हुए हम हासिल करना चाहेंगे, ना कि हम लड़ाई झगड़ा किसी किस्म की किसी की जो है बुराई करते हुए। हमारी अगर तनखीद भी होगी तो तनखीद बराए तनखीद नहीं, तनखीद बराए इसलाह होगी। हम किसी के ख़िलाफ़ हम जो है जाने वाले नहीं हैं। हमारा मकसद ये है कि सिर्फ दस्तूर हिंद में जो मराहत मुसलमानों को माइनॉरिटीज़ को दिए गए हैं उन मराहत को हासिल करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा सहूलतें मुसलमानों को और माइनॉरिटीज़ को पहुँचाई जाएंगी। और एक ख़ास बात कहना चाहूँगा कि जितने अक़वाम हिंदुस्तान में रहती हैं, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, हम सब का साथ देते हुए इस प्रोग्राम को हम कामयाब बनाने की कोशिश करेंगे। फिर एक मरतबा तमाम जितने यहाँ हाज़रीन आए और जितने मेरे अलग अलग तंजीमों में जो काम कर रहे हैं, मुश्तरका आप रहिए, अपने प्रेसिडेंट रहिए, अपने सेक्रेटरी रहिए, जहाँ मुसलमानों के मुश्तरका मसाइल आएंगे उनको हल करने के लिए अल्लाह के वास्ते, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के वास्ते आप आगे आइए, एक प्लेटफार्म शेयर कीजिए। उसके बाद आप अपनी अपनी तंजीम से जुड़ जाइए, मगर जहाँ मुश्तरका मसाइल हैं उनको हल करने के लिए वक्त की सबसे अहम ज़रूरत है। इस पुराशिब दौर में ये तमाम मुसलमानों का, चाहे उलमा इकराम हो, चाहे मुफ़क्किर इस्लाम हो, अब उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि इस प्लेटफार्म पे आते हुए मुसलमानों के और सारे अक़वाम के और सारे हिंदुस्तान के अक़वाम के लिए काम करते हुए इस बात का सबूत देंगे कि मुसलमान भी हिंदुस्तान के रहने वाले हैं। यहीं हमारे आबा अजदाद हुए, इस मिट्टी में हमारे आबा अजदाद का खून है। आने वाले दिनों में हिंदुस्तान की तरक्की के लिए भी हम काम करने के लिए हमेशा तैयार रहेंगे। मुझे
جو امیر بنایا گیا ہے، میں آپ تمام حضرات کا دل کی گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں، مگر اس امید کے ساتھ کہ آپ کا ساتھ اگر رہے گا تو یقیناً بڑے سے بڑا کام کرتے ہوئے تمام مراحل جو دیے گئے اس کو حاصل کرنے کی ہم کوشش کریں گے. خدا حافظ. جیسا کہ یہ تنظیم میں کئی رولنگ پارٹی ہے، کئی اپوزیشن پارٹی ہے، سب لوگ اس میں جڑے ہوئے ہیں، تو اس میں کیسا مسئلہ حل ہوگا مسلمانوں کا؟ نہیں، مسلمانوں کا مسئلہ یہاں پر حل ہوں گے. رولنگ پارٹی کے کوئی لیڈرز ہے، کوئی اپوزیشن لیڈرز بھی ہے، جی، پھر اس تنظیم کا جو مقصد ہے وہ کیسا پورا ہوگا؟ ہماری تنظیم کا اصل مقصد ہے، ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ کسی بھی پارٹی کے اگر کوئی بھی لوگ ہوں گے، مسلم لوگ ہیں، ان کا اہم مقصد یہ ہونا ہے کہ آپ کی پارٹی سے وابستگی ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، پارٹی سے وابستگی رکھیے، مگر اس آرگنائزیشن میں جوائن ہونے کے بعد آپ کا اہم مقصد یہ ہوگا کہ مائنارٹیز اور مسلمانوں کے لیے آپ کو کام کرنا ہے. آپ کی سیاسی وابستگی الگ چیز ہے، مگر آپ مسلمانوں کی جو ہے فلاح بہبود کے کام کرنے کے لیے ہمارے ساتھ جوائن ہوں گے. ہمارا اصل مقصد یہ ہے. رولنگ پارٹی والے اگینسٹ کیسا ہوں گے پھر اب تنظیم کے؟ اب کئی اب جیسا کہ ابھی 12% ریزرویشن کا TRS کا تھا وعدہ، جی، ابھی 7-8 سال تقریباً ہو چکے ہیں، جی، ابھی تک وہ پورا نہیں ہوا، جی، پھر ابھی وہ کیسا پورا کر سکیں گے؟ وہ نہیں، یہ تو ہماری تنظیم کے ذریعے سے ہم نے جو تحریک شروع کی ہے، چاہے 12% کا معاملہ ہو یا چاہے نوکریوں کا معاملہ ہو، چاہے روزگار کا معاملہ ہو، ہماری تنظیم کے ذریعے سے وہ پارٹی والوں کو بھی ساتھ لیتے ہوئے اس بات کی ہم کوشش کریں گے کہ وہ لوگ اپنے اپنے سربراہانہ حکومت سے جا کے سفارش کرتے ہوئے یہ جو تنظیم یہ جو شروع کی گئی ہے ان کے ذریعے سے ہم مدد لیں گے. شکریہ. بعد میں ایک تاریخی دن ثابت ہوگا، کیونکہ ایک عرصے سے نہ صرف شہر حیدرآباد تلنگانہ بلکہ ہندوستان میں ایک تحریک کی شدید ضرورت محسوس کی جا رہی تھی جو صرف اور صرف مسلمانوں کے بنیادی حقوق کو حکمرانوں سے حاصل کر سکے. اور اس مسلم لیڈرز کانفرنس کا جو انعقاد عمل میں لایا گیا ہے، اس کا اہم مقصد یہ ہے کہ آپ کسی بھی سیاسی و سماجی، دینی، مذہبی آپ جماعت سے وابستہ رہے آپ، لیکن اس میں رہتے ہوئے ایک پلیٹ فارم ہم کو ایسا بنانا ہے کہ تمام سیاسی پارٹیوں میں جو ہمارے مسلمان بھائیوں کو، جو مائنارٹیز کو ان کا مقام نہیں دیا جا رہا ہے. یہ خاص بات ہے. آپ کا سوال کا جواب دے رہا ہوں میں آپ. جی، خاص بات یہ ہے کہ مسلمانوں کو کسی بھی سیاسی جماعت میں، چاہے وہ TRS ہو، چاہے کانگریس ہو، چاہے TDP ہو، کوئی جماعت ہو، تو اس جماعت میں مسلمانوں کو صرف استعمال کیا جاتا ہے، لیکن جب ان کو حق دینے کی بات آتی ہے تو حاشیے پر رکھ دیا جاتا ہے. اور اس میں ہمارے کچھ قائدین ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے پاس نہ عدوی طاقت ہوتی ہے اور نہ مالی طاقت ہوتی ہے. تو ہماری تنظیم کا مقصد یہ ہے کہ ہم پیچھے سے اس مسلم قائد کی مالی طور پر بھی اور عدوی طاقتی طور پر بھی ہم ان کی مدد کریں، تاکہ وہ اپنی جماعت میں مسلمانوں کی آواز کو اٹھا سکے، اور آواز اٹھانے کی بنا پر اس جماعت سے اس کو کوئی نقصان نہ پہنچائے، بلکہ وہ جماعت والے وہ بات سننے پر مجبور ہو جائیں. تو یہ کام اسی وقت ہو سکتا ہے جب ہماری جو ہے نا میجارٹی، ہمارا کوئی پاور ہو، طاقت ہو. تو ہم اس طاقت کے لیے یہ کام جو نا شروع کیے ہیں. اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہمارے شمشاد قادری صاحب جیسے جو ہے نا حرکیاتی شخصیت آج ہم میں شامل ہوئے ہیں، اور مجھ کو بھی جو ہے نا ذمہ داری دی گئی ہے. انشاءاللہ تعالی ہمارے تمام جتنے ممبرس ہیں سب برابر کے ہیں. اب ایک امیر کا انتخاب ایک جو ہے نا شرعی اصول کے مطابق ہے، مگر سب کے سب امیر ہے، سب کے سب جو نا خدمت گزار ہے، کیونکہ ایک شرع شریف میں ایک سنت رسول ہے کہ جب تم کوئی قافلہ لے چلو تو تمہارا امیر ہونا چاہیے. تو ہم اس کی بھی برکت ہم حاصل کرتے ہوئے یہ کام کو شریعت کے دائرے میں تمام کے حقوق کے لیے انشاءاللہ ہم جدوجہد کریں گے. آپ 2 سال سے امام موذن کی تنخواہوں کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں، جی، اس کا مسئلہ ابھی حل ہو رہا ہے نہیں دیکھیے حل نہیں ہو رہا مت بولیے آپ. ائمہ موذنین کے مشاہرے جات اعزازات جاری ہو رہے ہیں، لیکن سوال یہ